आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल हक की आवाज़। महबूब नगर मुस्तकर के SM फंक्शन हॉल में ऑल इंडिया मुस्लिम डेवलपमेंट काउंसिल मस्जिद वन मूवमेंट का एक अहम इजलास अमल में लाया गया। इस इजलास में मेहमान खुसूसी की हैसियत से मौलाना मुफ्ती उमर आबिदीन कासमी मदनी, एजाज़ अहमद, मौलाना मतीउर रहमान मिफ्ताही, जनाब नेमतुल्लाह, मुफ्ती अब्दुल्ला हामिद रशादी, मौलाना अब्दुल नासिर मज़ाहरी के अलावा शहर के मुख्तलिफ मसाजिद के ज़िम्मेदारों ने शिरकत की। ऑल इंडिया मुस्लिम डेवलपमेंट काउंसिल मस्जिद वन मूवमेंट के मकासद को समझाते हुए मौलाना मुफ्ती उमर आबिदीन कासमी मदनी ने कहा कि मौजूदा दौर में हमारी मस्जिदों को नबवी मस्जिद के किरदार पर लाना ज़रूरी है, क्योंकि आलम इंसानी में सबसे बड़ा इनकलाब का मरकज़ आका अलैहिस्सलाम की मस्जिद थी, और मौजूदा हालात में मुसलमानों के जो हालात तेज़ी के साथ अबतर हो रहे हैं, ऐसे में हमारे लिए कोई सेंटर हो सकता है तो वो मसाजिद है। इसी मसाजिद के सेंटर से कौम की फलाह व बहबूद के काम अंजाम दिए जा सकते हैं। मौलाना मुफ्ती उमर आबिदीन कासमी ने ऑल इंडिया मुस्लिम डेवलपमेंट काउंसिल मस्जिद वन मूवमेंट की शख्सी तजुर्बात को सामने रखा, जो हर एक के लिए हैरान कुन थी। उन्होंने बताया कि कौम की तरक्की के लिए हमने मसाजिद में मुख्तलिफ़ सेंटर्स कायम की और इन सेंटरों से जमात दहुम, ग्रुप इम्तिहान और कंप्यूटर कोर्सेज़ की ट्रेनिंग दी गई, जिससे कई अफराद ने फ़ायदा उठाया। और साथ ही एक ऐसा अस्पताल कायम किया गया जिससे मिल्लत के गुरबा और अबनाए वतन का मुफ्त या कम अज़ कम कीमत में इलाज करें, और इसके ज़रिए अबनाए वतन तक दावत दीन का फरीज़ा अंजाम दिया जा सकता है। इस मौके पर एजाज़ अहमद ने ऑल इंडिया मुस्लिम डेवलपमेंट काउंसिल मस्जिद वन मूवमेंट का प्रेजेंटेशन पेश किया। इस मस्जिद वन मूवमेंट के मकासद की सभी हाज़रीन ने सताइश की और इन मकासद को अपने अपने मसाजिदों से आगाज़ करने का अज़्म ज़ाहिर किया। इस जलसे की कार्रवाई फ़ज़ीलतुश्शैख़ तारिक़ इमाम शकीब ने अंजाम दी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मस्जिदें हमारे लिए इबादतगाह बहुत मुक़द्दस जगह भी है, और उसके साथ साथ मुसलमानों की तमाम तर दीनी मिल्ली खिदमात का मरकज़ भी है। आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानी तारीख़ में जो सबसे बड़ा इनक़लाब बर्पा किया, उसका बुनियादी मरकज़ मस्जिद नबवी था। हम लोग आज महबूब नगर तेलंगाना के इस ज़रख़ेज़ इलाक़े में मौजूद हैं और इस मंशे के साथ आए हैं कि यहाँ माशाअल्लाह मुसलमानों की बड़ी आबादी है, तालीम याफ्ता लोग हैं, तिजारत और ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों से वाबस्ता अफराद हैं, कि ये तमाम लोग अपनी ताकत व तवानाई इस्तेमाल करते हुए मसाजिद के किरदार को पहले से ज़्यादा मुनज़्ज़म और मुस्तहकम बनाएँ। और दो बुनियादी कोशिशें की जाएँ। एक तरफ मुसलमानों को मस्जिद से जोड़ा जाए, अगली नस्ल को नमाज और इबादत से जोड़ा जाए, दीन से जोड़ा जाए, और ज़ाहिर है इसके लिए मस्जिद से बड़ा कोई मरकज़ नहीं हो सकता। दूसरे, मस्जिद से समाज की खिदमत की जाए, तालीम और उसके साथ साथ रफ़ाही जो काम हैं उनको हम मस्जिद से जोड़ दें। यानी अगर कोई भूखा हो तो वो हमारे और आपके दर पर दस्तक देने के बजाय अल्लाह के घर पर आकर अपना दस्ते सवाल दराज करे। एक ऐसा मिजाज हमें डेवलप करना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मस्जिद थी उससे मुसलमान भी अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए आते थे, और जब मक्का में कहत पड़ा तो मक्का का एक डेलीगेशन रिलीफ़ लेने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद पहुँचा। तो आज के माशरे को ये पैगाम हो कि हमारी तमाम तर इंसानी ज़रूरतें अल्लाह के इस घर से पूरी होंगी। ऑल इंडिया मुस्लिम डेवलपमेंट काउंसिल 2018 से मसाजिद के किरदार को पहले से ज़्यादा मुनज़्ज़म और मुस्तहकम करने के लिए काम कर रहा है, और मुल्क के कई स्टेट्स में ये मुतहर्रिक है। ख़ास तौर पर साउथ इंडिया के स्टेट्स में, हैदराबाद में भी काफ़ी मुनज़्ज़म काम हो रहा है। तो तेलंगाना के इस बहुत अहम तरीन इलाक़े महबूब नगर में हम यहाँ हैं, और आज इस नशिस्त में तेलंगाना के जितने समाजी और दीनी खिदमत गुज़ार हैं, कायदीन हैं, अमायदीन हैं, वो सब के सब हमारे साथ शरीक हैं। और इन मस्जिदों ने ये ज़िम्मेदारी ली है कि वो एजुकेशन के लिए, वेलफेयर कामों के लिए, हेल्थ और अवेयरनेस के लिए
اپنی مساجد کو بہتر سے بہتر استعمال کریں گے اور لوگوں تک اس کا فائدہ پہنچانے کی کوشش کریں گے. یہاں میں بحیثیت نیشنل سیکریٹری حاضر ہوں. میرے ساتھ حیدرآباد سے محترم جناب اعجاز صاحب جو اس کے کام کے پورے کوآرڈینیٹر اور ذمہ دار ہیں وہ تشریف رکھتے ہیں, اور اس کے علاوہ علاقہ محبوب نگر کے بہت ہی نامور شخصیات ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم یہ میسج دینا چاہتے ہیں محبوب نگر کے عوام کو اور مسلمانوں کو کہ مساجد آپ کا سب سے بڑا مرکز ہے, اسے استعمال کیجئے, اس کے پوٹینشل کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. الرحمن الرحیم. آج بڑی خوشی کی بات ہے کہ عام طور پہ ہم یہاں محبوب نگر میں چیدہ یہ کام تو کر رہے تھے کہ سماجی خدمات اور قوم کو جو ہے مسجد سے جوڑنا جو چیدہ کر رہے تھے. ہمارا منظم طور پر جو ہے یہ کام کرنا, یہ ہمارے حیدرآباد کے جو ذمہ دار ہیں ہمارے مفتی صاحب اور اعجاز صاحب, کہ ان کی ہمت افزائی اور حوصلہ افزائی سے انشاءاللہ مسجد سے ہم انشاءاللہ دیگر مساجد اور خود میری جہاں پر مسجد ہے جہاں کا میں امام ہوں, اور اس سے الحمدللہ فی الوقت چھوٹے موٹے ایکٹیویٹیز چل رہے ہیں. انشاءاللہ ان قریب جو ہے ایک دواخانہ بھی ہم جو ہے مسجد کے تحت شروع کریں گے انشاءاللہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج ہمارے مفتی صاحب اعجاز صاحب محبوب نگر آئے ہیں اور مسجد ون مومنٹ کا یہ جو کانسیپٹ ہے بہت اچھا ہے. الحمدللہ مسجد کے تحت لوگوں کو جوڑنا ہے, ان کے جو بھی پرابلمس ہے مسجد سے سالو کرنا ہے. یہ جیسا ہمارے ناصر بھائی بولے ہر مسجد میں چل رہا, تو اس کو جو ہے نا ایک سینٹرل بنا کے اس کو کرنے کا ارادہ ہے. انشاءاللہ اللہ سے دعا ہے کہ کامیاب کرے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں صدر مسجد طیبہ سے یہ بہت بڑی خوشی ہوئی آج محبوب نگر میں جو اجلاس ہوا SM فنکشن ہال میں, مفتی صاحب اور اعجاز صاحب یہاں پر آ کے ہماری ہمت کو اور بڑھایا. لیکن جیسا کہ آپ پہلے ہمارے مفتی صاحب نے محبوب نگر کے ناصر صاحب نے کہا تھے, ہم چیدہ کچھ کامیں کر رہے تھے, وہ لوگوں کو سمجھ میں تو آ رہا تھا, لیکن ایک متحد ہو کر سارے مساجد کے لوگ مسلک کو نہ دیکھیں. یہ امت محمدیہ کا کام ہے. ہم پہلے امت محمدیہ ہیں, اس کے بعد مسلک ہیں. مسلک اپنی جگہ رکھیے اور سارے مسلک کے لوگ ایک جگہ اکٹھا ہو کر اس کام کو انجام دیں, اور اپنی اپنی مساجد میں جس طریقے سے یہاں پہ مفتی صاحب نے کہا کہ یہاں پہ ہاسپٹل ہو اور غریبوں کی مدد ہو اور بیواؤں کی مدد ہو, اور یہاں پر اسکول قائم ہو, ٹیوشن ہو, یہ سارے کام اگر مساجد سے اگر ہوتے ہیں, جس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی سے یہ کام انجام دیا تھا, تو ہم کیوں نہیں دے سکتے. ہم بھی انشاءاللہ ضرور اس پہ عمل کریں گے. میں مفتی صاحب کا اور اعجاز صاحب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین اور سامعین, محبوب نگر کی سرزمین پر آل انڈیا مسلم ڈیولپمنٹ کونسل کا SM فنکشن ہال مسجد منیر کے قریب 5 بجے سے لے کر افطار تک بہت اہم نشست منعقد ہوئی. اس کے جنرل سیکریٹری جناب مفتی عمر عابدین صاحب دامت برکاتہم, جو مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب کے فرزند دلبند ہیں, وہ تشریف لائے ہوئے تھے. یہ تنظیم 1918 میں 2018 میں قائم ہوئی. 2018 میں بنگلور میں قائم ہوئی, اور الحمدللہ اس کے بہتر نتائج سامنے آ رہے ہیں. لوگ اس کو محسوس بھی کر رہے ہیں. ان کا مین مقصد ہے مسجدوں کو وہ مسجد والا ماحول بنا دیا جائے جو مسجد نبوی کا تھا. بہت اچھا کام ہے. جتنے بھی ان کے مقاصد ہیں وہ ساروں پہ میری تفصیلی نظر پڑی ہے, میں نے اس کا مطالعہ کیا ہے. سارے کام ضروری ہے, کرنا بھی چاہیے. تو ہر محلے سے کچھ نہ کچھ نوجوان اٹھیں, کمیٹی کے ذمہ دار افراد اٹھیں, ان کاموں کی اپنی ذمہ داری سمجھیں, ذمہ داری لیں اور اس معاملے کو آگے بڑھائیں. ان کے پیش نظر قوم کا تعلیمی, معاشی اور کئی اعتبار سے کئی شعبوں پہ جو ہے رہنمائی کرنا ان کا مقصد ہے. مسلمانوں کو ترقی یافتہ بنانا, مسلمانوں کی ہمت افزائی کرنا, مسلمانوں کی صلاحیتوں صحیح طور سے استفادہ کرنا, جو معاشی اعتبار سے مالی اعتبار سے کمزور ہے ان کو پش کرنا, ان کی مدد کرنا. بہت سارے مقاصد ان کے ہیں. اللہ تعالیٰ کامیاب فرمائے. بہت اچھے مقاصد کو لے کر یہ اٹھے ہیں. اس کے اثرات بھی الحمدللہ اچھے مرتب ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو کامیاب فرمائے.
اور بہتر نتائج مرتب فرمائے ان کوششوں پر. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.